अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि अदम तमाद की कामयाबी की सूरत में अपोजिशन ने अबूरी वज़ीर आज़म के लिए जो नाम तजवीज़ किए हैं उसमें राजा परवेज़ अशरफ साहब, सैयद खुर्शीद शाह साहब, अय्याज सादिक साहब और मियाँ शहबाज शरीफ साहब का नाम ज़ेर गौर है। और इस हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून क्लियर कट ये बात कर चुकी है कि अदम तमाद की कामयाबी की सूरत में ना तो वो कोई हुकूमत बनाना चाहती हैं, ना ही वो वज़ीर आज़म की सीट लेना चाहती हैं, बल्कि वो इस अबूरी सेटअप की सूरत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये एडवाइस दे रहे हैं, उसको ये मशवरा दे रहे हैं कि वो हुकूमत ले और बकिया टेन्योर जो है उसमें गवर्नमेंट करे। इस हवाले से जो एक इजलास हुआ था पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का, जिसमें फैसले हुए, बड़े अहम फैसले हुए कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीके अदम तमाद लाई जाएगी और उसके बाद अबूरी वज़ीर आज़म का फैसला होगा। जबकि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो बरमला इस बात का इजहार कर चुके हैं कि अगर अदम तमाद की सूरत में गवर्नमेंट फारग होती है, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का इक़्तिदार ख़त्म होता है, तो फिर हमें फ्रेश इलेक्शंस की तरफ जाना चाहिए, न्यू मैंडेट की तरफ जाना चाहिए। जबकि इस हवाले से अपोजिशन की जो जमातें हैं वो ये बात करती हैं कि इमरान खान साहब का जो माइंडसेट है वो यही है कि अगर मैं फारिग होता हूँ तो डेफिनेटली मेरी जमात से कोई भी कैंडिडेट उठ के वज़ीर आज़म नहीं बन सकता और ना ही वो बनने की कोशिश करेगा, क्योंकि इमरान खान साहब खुद ये कभी नहीं चाहेंगे कि अदम तमाद अगर उनके खिलाफ कामयाब होती है तो उनकी जमात से कोई कैंडिडेट उठे और वो वज़ीर आज़म बन जाए। ऐसा नहीं होगा। इमरान खान साहब असेंबलियों को डिसॉल्व करने का इरादा रखते हैं। अगर वो अदम तमाद की सूरत में कोई जो है उनको अपसेट होता है या उनको कोई शिकस्त होती है तो वो असेंबलियों को डिसॉल्व कर देंगे। जबकि अपोजिशन जो है वो इस हवाले से अपनी दूसरी जो स्ट्रेटजी है उसको हिकमत अमली के तौर पर इस्तेमाल करना चाहती है कि अदम तमाद की कामयाबी की सूरत में जो चार नाम मैंने आपके सामने रखे, अय्याज सादिक साहब का, शहबाज शरीफ साहब का, सैयद खुर्शीद शाह साहब का और राजा परवेज अशरफ साहब का, इस हवाले से ये जो चार नाम है, जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इजलास में ये फैसला हुआ था तो मेरे मोतबर ज़राए के मुताबिक जो मुझ तक ये खबर पहुंची और मैं आज आप तक ये बात पहुंचाऊंगा, और मुझे इस बात का मालूम हुआ कि राजा परवेज अशरफ साहब के नाम के ऊपर पीपल्स पार्टी के अंदर खुद तहफ़्फ़ुज़ात बरकरार हैं। और वो इस हवाले से बरकरार हैं क्योंकि अगर राजा परवेज अशरफ साहब को वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनाया जाता है, अदम तमाद की कामयाबी की सूरत में अबूरी वज़ीर आज़म के तौर पर अगर राजा परवेज अशरफ साहब, जो कि पहले भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान रह चुके हैं, जब गिलानी साहब डिस्क्वालीफाई हुए थे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उनको वज़ीर आज़म पाकिस्तान के उम्मीदवार के तौर पर नामजद किया और वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने। अब राजा परवेज अशरफ साहब जो है उनका नाम दिया जा रहा है, लेकिन इस हवाले से बड़ी चहमगोइयाँ हो रही हैं और शदीद किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ चुकी हैं कि सैयद खुर्शीद शाह साहब जो हैं, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं, उनके नाम पर किसी को कोई जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात नहीं होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि उनके हवाले से अगर बात किया जाए तो मुस्लिम लीग नून के अंदर भी एक सॉफ्ट कॉर्नर मौजूद है, जमीयत उलमा इस्लाम के अंदर भी एक सॉफ्ट कॉर्नर मौजूद है, और सैयद खुर्शीद शाह साहब जो हैं वो उनको एक सीनियर सियासतदान के साथ साथ एक बड़ा नफीस आदमी भी करार दिया जाता है, एक बहुत अच्छे इंसान भी हैं वो, बतौर पार्लियामेंटेरियन के जो उन्होंने इस मुल्क में जमहूरी सिस्टम के लिए जो कुर्बानियाँ दी, जमहूरी सिस्टम को उन्होंने फ़रोग देने के लिए जो इक़दामात करने की बातें की हैं, वो बहुत काबिल सताइश हैं। इसमें कोई डाउट नहीं है कि वो एक बहुत अच्छे पार्लियामेंटेरियन है और वो बहुत अच्छे जो है वो एक नफीस आदमी भी हैं। लेकिन उनका जो नाम दिया जा रहा है वज़ीर आज़म पाकिस्तान के लिए, अब इस हवाले से जो खबरें आ रही हैं, ये हुकूमती सेटअप मैं नहीं समझता कि ये खुद हिल रहा है, इसको हिलाया जा रहा है। और ये कैसे हिलाया जा रहा है ये सबको पता है, ये किस तरह हिल रहा है, क्योंकि पाकिस्तान में हुकूमतों को बनाने और गिराने का तसलसल भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। अगर आप माजी में चले जाते हैं, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की गवर्नमेंट को उठाकर देख लें, वो भी ऐसी बनती, वो भी बनी और उसके बाद उसको कैसे गिराया गया, नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को कैसे जो है वो बनाया और उसको कैसे गिराया गया, ये सब चीज़ें जो हैं ये एक तारीख का हिस्सा हैं और तारीख जो है वो हमेशा इन चीज़ों को याद रखती है। अब इमरान खान साहब की जो गवर्नमेंट है वो जिस जो है वो पॉलिटिकल क्राइसिस को फेस कर रही है, वो जिस सियासी बहरान को फेस कर रही है, मैं समझता हूँ कि इसमें इमरान खान साहब खुद इस बात का फैसला करने के पाबंद नहीं है कि वो असेंबलियों को डिसॉल्व करें या वो अपोजिशन के साथ बैठें। अगर वो अपोजिशन के साथ बैठते हैं तो वो कोई नेशनल डायलॉग के ज़रिए किसी मुज़ाकराती
راستے کا حل نکال سکتے ہیں، کوئی درمیانی راستہ نکال سکتے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں کریں گے کیونکہ وہ اس اپوزیشن کو اپنا سب سے بڑا حریف کنسیڈر کرتے ہیں، اس کے اوپر بلیم کرتے ہیں، اس کے اوپر الزام لگاتے ہیں کہ یہ کرپٹ ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں، انہوں نے ملک کا پیسہ کھایا، اور وہ اس سے جو ہے وہ نیشنل ڈائلاگ کو کبھی بھی اپنی پولیٹیکل جو ہے وہ ہسٹری کا انہوں نے کبھی بھی حصہ نہیں بنایا. جبکہ میں نے دیکھا جب سے وہ سیاست کر رہے ہیں عمران خان صاحب، تو ان کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں سیاست میں اپنے آپ کو کچھ سمجھتا ہوں تو میں کسی کو وہ نہیں سمجھتا جو میں اپنے آپ کو سمجھتا ہوں. تو عمران خان صاحب کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس وقت جو سمجھ کر بیٹھے ہوئے ہیں وہ اپوزیشن کو اپنی جوتی پر بھی نہیں رکھ رہے. یہ سب سے بڑا پرابلم ہے، کیونکہ گورنمنٹ کے اندر جب ایک شخص آتا ہے، جب وہ وزیر اعظم بنتا ہے، تو اس کو اپوزیشن کو بھی ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے قومی معاملات سے متعلق. اس کو اپوزیشن کے ساتھ بھی بیٹھ کر ڈائلاگ کے ذریعے مذاکرات کا یا مذاکراتی راستے کا حل نکالنا ہوتا ہے. لیکن عمران خان صاحب کی سوچ ویسی نہیں ہے، مائنڈ سیٹ ویسا نہیں ہے. اور اس حوالے سے میں ایک بات جو بڑی امپورٹنٹ بات کروں گا، جو سردار ایاز صادق صاحب کی ملاقات ہوئی ہے نواز شریف صاحب سے، جو ان کے لنڈن میں ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات کے اندر بھی حکومتی سیٹ اپ سے متعلق اور آئندہ کی جو سیاسی حکمت عملی ہے اس سے متعلق تفصیلی طور پر تبادلہ خیال ہوا. اس حوالے سے بڑی اہم ڈیٹیل جو ہے وہ بات ہوئی ہے، نواز شریف صاحب کے ساتھ بڑی تفصیلاً بات ہوئی ہے. اور اب یہ بات جو ہے وہ سرکولیٹ کر رہی ہے کہ اگر عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کے بعد جو فضل الرحمان صاحب کا وہ موقف ہے کہ جی اس کے بعد ایک کمیٹی بنائی جائے گی اور وہ کمیٹی عبوری وزیر اعظم کا بھی فیصلہ کر سکتی ہے. تو عمران خان صاحب جو ہے نا وہ دونوں طرف سے پھنس چکے ہیں. عدم اعتماد کی صورت میں اگر وہ فارغ ہوتے ہیں تو اپنی جماعت سے وہ کسی کو وزیر اعظم کے طور پر کینڈیڈیٹ نامینیٹ نہیں کرتے تو وہ پھر پھنس چکے ہیں. اگر وہ اسمبلیوں کو ڈیزالو کرتے ہیں تو وہ پھر پھنس چکے ہیں، کیونکہ وہ اگر اسمبلیوں کو ڈیزالو کریں گے تو فوراً نئے انتخابات نہیں ہوں گے. فوراً نئے انتخابات اس لیے نہیں ہوں گے کیونکہ عبوری سیٹ اپ جو ہے، ایک نگران سیٹ اپ، اس کو بھی تو تشکیل دینا پڑے گا، اس کے لیے بھی ایک جو ہے وہ پھڈا پڑے گا، اس کے اوپر بھی جو ہے وہ تحفظات آئیں گے. تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنی سیاست کو ایک ایسے مقام پر الجھا چکے ہیں جس مقام پر انہوں نے اپوزیشن کو کھل کر کھیلنے کا موقع دے دیا ہے، اور اپوزیشن کو وہ سازگار پچ پرووائڈ کر دی ہے جس کے اوپر اپوزیشن جو ہے وہ بہت سکون کے ساتھ سینچری سکور کر سکتی ہے. تو عمران خان صاحب اپنی بے وقوفانہ پالیسیز کے جو ہے وہ تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے، اس کو حتمی شکل دیتے ہوئے اب یہ فیصلہ کریں کہ انہوں نے آگے کیا کرنا ہے، مستقبل میں انہوں نے کیا کرنا ہے. لیکن وہ چاروں طرف سے پھنس چکے ہیں، وہ نارتھ سے بھی پھنس چکے ہیں، ساؤتھ سے بھی پھنس چکے ہیں، ایسٹ سے بھی پھنس چکے ہیں، وہ ہر طرف سے پھنس چکے ہیں. اب ان کے پاس کوئی درمیانی آپشن نہیں ہے، لیکن اب ان کو فیصلہ کرنا ہوگا اور ان کو ایک فیصلہ کن مارکے کی طرف جانا ہوگا، تبھی جا کر ان کا کوئی جو ہے وہ موقف سمجھ میں آ سکتا ہے. لیکن ابھی اگر دیکھا جائے تو گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ جو ہے عمران خان صاحب کے ساتھ ساتھ ان کی جو حکومت ہے اس کے وزراء بھی بہت زیادہ فرسٹریٹ ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ مستقبل میں کیا ہوتا ہے. لیکن عمران خان صاحب کی حکومت کے خلاف یہ جو پورا شکنجہ سخت کیا جا رہا ہے، اس میں اب ان کا بچنا بہت مشکل ہے. اور اگر وہ بچ بھی جاتے ہیں تو آگے جو پولیٹیکل کرائسس ہوگا، جو آگے کا سیاسی بحران ہوگا، وہ اس حد تک خطرناک ہوگا کہ وہ ان کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا. انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے.